यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को मीटिंग में कॉल करें और कहें कि हम एक जंग में हैं हिंदुस्तान के साथ, एन अनडिक्लेयर्ड वॉर, और वॉर इज राउंड द कॉर्नर। अगर ऐसा ही चले मामला तो वॉर तो एक लम्हे में आ सकता है। तो आप क्या करने वाले हैं? थ्रेट टू पीस एंड सिक्योरिटी ऑफ द वर्ल्ड। नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट और इस वीडियो के अंदर दरअसल बात हो रही है भारत और पाकिस्तान के बीच में जो एकदम गर्म माहौल है उसके बारे में। अब पाकिस्तान के अंदर कई सारे मंत्री हैं जो ऐसी बात करते हैं कि पाँव किलो के बम हमने बना के रखे हैं और कभी भी भारत पे अटैक कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हिलाली जैसे लोग हैं जो डरे हुए हैं और उनको लगता है कि भारत के साथ हम एक अनडिक्लेयर्ड वॉर में चल रहे हैं और आने वाले दिनों में ये कभी भी फुल फ्लेज्ड वॉर के अंदर उसको कन्वर्ट किया जा सकता है या फिर ये कन्वर्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। दोस्तों, ये देखने वाली बात है कि जब कभी भी आप हिलाली को देखोगे तो हिलाली डरा हुआ महसूस करता है और इसी डर के कारण कई बार पाकिस्तान के लोग अग्रेसिव स्टांस लेते हैं। हालांकि ये कभी भी ये एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि भारत के अंदर कितने सारे टेररिस्ट अटैक उन्होंने करवाया है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जितने टेररिस्ट अटैक हुए हैं उसका ब्लेम डेफिनेटली भारत पे मर दिया जाता है कि भारत पर ही हुआ है। तो दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। 60-1.5 साल हो गए, तो आज मुझे बताएं कि हमने जवाबी क्या कार्रवाई की? कुछ नहीं किया। हमारे चाइनीज़ एम्बेसी पे अटैक हुआ, हमने कुछ नहीं किया। उस वक्त हमें पता था कि क्या हो रहा है और उसके जल्दी बाद पता चल गया था कि कौन से लोग हैं और क्या है और कैसे हैं, मगर हमने कुछ नहीं किया। स्टॉक एक्सचेंज पे कराची का जो अटैक हुआ है, इसी साल की बात कर रहा हूँ, हमें पता था, हैड अ गुड आइडिया, मगर फिर प्रूफ आ गया। कब आया प्रूफ? और उतने दौरान में हमने क्या किया कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को हमने अटैक किया? क्या हमने आर्मी पब्लिक स्कूल्स पे जो अटैक निकला है, कब से पता था? क्या हमने उनके कोई स्कूल्स को अटैक किया है? हमने कुछ नहीं किया। क्यों नहीं किया? इसलिए कि हम सोचते थे कि अगर दूसरे लोगों को हम बताएं, और ये जो बातें अब हम पब्लिकली एक डोसिये में बता रहे हैं, मुझे नहीं पता इसलिए कि मैं गवर्नमेंट में नहीं हूँ इस वक्त, मगर एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूँ, ये सब बातें अगर हमें उस वक्त पता था, हालांकि खुफिया तौर पे हमें इन्फॉर्मेशन आया था, हमारा कोई ऑब्लिगेशन नहीं था कि इसको छुपा के रखें, तो हमने जिक्र किया होगा अमेरिका से और मुल्कों से कि भाई ये सब हो रहा है, मगर उसका नतीजा क्या हुआ? अब मैं आपको कह सकता हूं वही रिवायती डिप्लोमेटिक मूव्स जो होना चाहिए कि फॉरेन मिनिस्टर इधर क्या कर रहा है भाई, चले आप अपने हवाई जहाज में बैठे हैं, इनको एक छोटा सा हवाई जहाज लेके दें कि ये दूसरे मेजर वर्ल्ड कैपिटल्स को जा सके, DGISPR को ले जाएं, डोसियर को ले जाएं, सबूत से ले जाएं, उनको बताएं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को मीटिंग में कॉल करें और कहें कि हम एक जंग में हैं हिंदुस्तान के साथ, एन अनडिक्लेयर्ड वॉर, और वॉर इज राउंड द कॉर्नर। अगर ऐसा ही चले मामला तो वॉर तो एक लम्हे में आ सकता है। तो आप क्या करने वाले हैं? थ्रेट टू पीस एंड सिक्योरिटी ऑफ द वर्ल्ड। आप क्या करने वाले हैं? कुछ करने वाले? फॉरेन मिनिस्टर का कम से कम सेशन OIC में कॉल करें। OIC क्या करेगा? वो आपको कोई कंडेम करेगा? बिल्कुल नहीं। उनके दोस्त सऊदी अरेबिया इंडिया का बैठा हुआ है, उनका दोस्त UAE बैठा हुआ है। आपका क्या जवाब होगा जब वो कहेंगे कि नहीं हम पास करते रिस्पॉन्स? आपकी हिम्मत है छोड़ने के लिए OIC? आपको फिर वो बर्दाश्त जो करना पड़ेगा, आपके मैं अभी लोगों आती को हूँ जो हिलाली काम साहब कर रहे हैं उधर उनको वो निकालेंगे। क्या हो सकता है और उसकी क्या स्ट्रेटेजी होगी वो तो हम बाद में बात करते हैं, लेकिन पहले मरहले में जाहिर है हम बात तो करेंगे। और वो क्या स्ट्रेटेजी बता रहे हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्होंने क्या प्लान किया हुआ है, वो उन्हीं की जुबानी सुन लीजिए। Pakistan is presenting this dossier to the UN, OIC, P5 countries and others. We expect the international community to play its role for peace and stability in the region. हम सिर्फ हवाई बातें नहीं कि हम ही शोर मचाते रहें, और उनको वो प्रोवाइड कर रहे हैं अक़वाम आलम को, तो ये अच्छी स्ट्रेटेजी है। इसके अलावा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबीना देखिए, जो फाशिस्ट स्टेट्स होती हैं ना, टेररिस्ट स्टेट होती हैं, उनके बारे में सबको पता होता है। आप क्या समझती हैं पूरी दुनिया को नहीं पता कि मोदी क्या है या इंडिया क्या कर रहा है? या इंडिया, आप सिर्फ पाकिस्तान की बात छोड़ दें, इंडिया का कौन सा हमसाया ऐसा है, अफगानिस्तान हो, वो चीन हो, वो नेपाल हो, वो भूटान हो,
سری لنکا میں وہ جس طرح سے انٹرفیرنس ہے. سری لنکا. اب افغانستان میں آپ دیکھیں کہ حالانکہ وہ ڈائریکٹ اس طرح سے نہیں ہے لیکن انہوں نے صرف پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے وہاں بھی کتنی انویسٹمنٹ کی. لیکن گزارش یہ ہے کہ جب یہاں کی بات آ جاتی ہے کہ کاروائی کیا ہو تو یورپ کیوں کاروائی نہیں کرتا, مڈل ایسٹ کیوں کاروائی نہیں کرتا؟ ان کو ان کی دوستیاں پسند نہیں ہیں, ان کو ان کے جو بزنس ریلیشنز ہیں وہ پسند ہے. وہ اتنی بڑی مارکیٹ ہے کہ سعودیہ اور قطر یا قطر کہہ رہے سعودیہ یا یو اے ای, ان کی اتنی بڑی انویسٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ کہ ان کا پلڑا ان کی طرف چلا جاتا ہے. اسی طرح امریکہ ہے یا یورپ کے دوسرے ممالک ہیں, فرانس ہے, یہ سب ان کے اپنے اپنے مفاد ہیں. عالمی سطح پہ اپنے اپنے مفاد دیکھے جاتے ہیں. اب یہ بڑی اچھی بات ہے. اب دیکھیں کہ جب کلبھوشن والا واقعہ ہوا تھا, اس کلبھوشن کے واقعے کے بعد سمینا آپ دیکھیں کہ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ اس طرح کے ثبوتوں کے ساتھ آپ دیکھیں را کے کچھ لوگوں کی آڈیو بھی سنائی گئی ہیں, اس کے علاوہ پورا ایک ڈوسیئر یہ جو طے گیا اتنے ثبوتوں کے ساتھ پہلی دفعہ ڈاکیومنٹری ایویڈنس ہے, پورے فنڈنگ کیسے ہوئی ہے, ہر طرح ہر اکاؤنٹس کی تفصیلات ہے کہ کس اکاؤنٹ سے پیسے نکلے, کس اکاؤنٹ میں گئے اور پھر کہاں آگے بانٹے گئے, یہ ساری تفصیلات موجود ہیں. اب یہ عالمی جو ادارے ہیں ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ عالمی ادارے جو ہیں وہ اب بھی شاید ان کے خلاف کوئی کارروائی کریں. یہ پاکستان جب تک اپنے آپ دیکھیے سمینا, ہلالی صاحب آپ کو بھی یہی لگتا ہے پاکستان اپنا موقف دنیا میں نہیں منوا سکے گا؟ نہیں, یہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے عمران. میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں کہ یہ سب باتیں شاید ہمارے پہلے کچھ اور لوگوں کو پتا تھا. مثال کے طور پہ آپ سمجھ سکتی ہیں کہ الطاف حسین کی حرکتیں اور اس کے مرڈرز اس ملک میں لندن کو نہیں پتا ہے کیا؟ آپ ابھی جا کے اس نے ادھر ایک قتل کیا ہے, لگتا ہے ایسا ہے. کیا ہوا الطاف حسین کو؟ ادھر ہی بیٹھا ہوا ہے. انہوں نے ایک مرڈرر کو سٹیزن شپ دے دیا ہے. آپ پوچھیں گے وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لندن, انگلینڈ, رول آف لا, یہ وہ ٹیررسٹ کو وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اگر میں آپ کو کہوں کہ ایک پلان تھا جدھر کراچی کی انٹیلیجنس امریکنوں نے ان کے حوالے کی تھی, گوروں کے, اور وہ گورے جو ہیں ان کا کون سا ایجنٹ تھا کراچی میں جس کو سب چیز پتا تھا, جو کراچی کو ایک فون کال سے روک سکتا تھا؟ الطاف حسین. تو وہ اپنے ایجنٹ کو ریویل کریں گے, وہ کہیں گے کہ ہم نے ایک آدمی کو سٹیزن شپ دیا تھا جو ٹیررسٹ ہے. اب تو ہمارے پاس پروف ہے نا. تو آپ جب ڈوسیے جا کے شاہ محمود قریشی صاحب لندن کے فارن منسٹر کو پیش کریں گے ڈوسیے اور کہیں گے یہ آدمی یہ کر رہا تھا پاکستان میں, یہ کر رہا ہے انڈیا میں, ابھی بھی قتل کر رہا ہے, ابھی بھی لوگوں کو بھیج رہا ہے, وہ کہیں گے اچھا تو ہم اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے. کیسے انویسٹیگیٹ کریں گے؟ اپنے دوست ہندوستان کو پوچھیں گے. ہندوستان جو اس کو پیسے بھیج رہا ہے لندن میں, اس کو رکھ رہا ہے ادھر, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جا کے ان کے خلاف بات کرے گا؟ برٹش کو کہے گا, وہ گوروں کو کہے گا, انگریز کو کہے گا کہ بچو اس کو تم چھو, اور اگر یہ باتیں پبلکلی میں نکلے تو ہمارا انویسٹمنٹ ختم ہو جائے گا تمہارے ملک میں, ہلالی صاحب سوری ہمارا ٹریڈ تمہارے ساتھ ختم. مگر ہم ایک اور چیز سوچیں کہ اب ایک اور لنکیج آ گیا ہے, معاف کریے, اور وہ لنکیج یہ ہے کہ ہندوستان تو ہمارے سرحد پہ پریشر ڈال رہا ہے نا, اور لندن سے آرمی کے اوپر پریشر آ رہا ہے, اور پاکستان سے گورنمنٹ کے اوپر پریشر آ رہا ہے. سوچئے تو صحیح, یہ کمبینیشن دیکھیں, ٹیکٹک دیکھیے. نواز شریف فوج کو اٹیک کرتا ہے, کیا نام ہے, مریم گورنمنٹ کو اٹیک کرتی ہے, اور گورنمنٹ اور فوج کا رسپانس بھی دیکھ لیں. گورنمنٹ صاحب تو گورنمنٹ کہتے ہیں کہ ہم تو یار یہ عورت ہے اس لیے ہم اس کو جیل نہیں بھیجتے. واہ واہ, مانے اگر آپ عورت ہے جو بھی کر لیں آپ جیل نہیں جائیں گی, یہ بات ہے. اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کہتے ہیں ہم ان سے باتیں کریں گے, بات کریں گے ان سے. بڑا وقت رہا ہے بات کرنے کے لیے, 30 سال سے یہ پالیٹکس میں ہے نواز شریف. میں سمجھ نہیں سکتا ہوں کہ ہمارا رسپانس ڈیلیڈ, اور دوسرا معاف کریے, آئی تھنک اٹس رانگ.
बात जरूर करें, सबसे करें, मगर एक वक्त आता है एक्शन के लिए, नॉट टॉक। क्या एक्शन ले सर? होना एक्शन क्या है, यही तो मैं पूछना चाह रही हूँ कि जब हम बात करके अपनी बात नहीं मनवा सकते तो ऑप्शन क्या है फिर? क्या वॉर है ऑप्शन? अटैक करें? किस तरीके से भारत को किसकी ऐसे गुजारिश ये है कि हिलाली देखिए भारत के हिलाली साहब अब जरा मुझे भी मौका दे दें अगर इजाजत हो तो मैं भी कुछ कहता हूं। ये प्रॉक्सी अटैक्स है ना। बात ये है कि जी सॉरी आपको बात गुजारिश ये है कि पाकिस्तान जो है वो यही देखे ना, एक तो हमने तो हमेशा ये साबित किया है कि हम एक जिम्मेदार मुल्क हैं, इसीलिए ये जो इतना डिले भी हुआ है ना इन सबूतों को भी, एक तो ये बात था कि जब ये हुई तो हम फौरन इंडिया पे अटैक करते, जैसे वो करते। अब आप देखिए इंडिया क्या करता है, वहां कुत्ती भी मर जाती है ना, वो कहते हैं पाकिस्तान ने मारी है, वहां कुछ हो जाता है कहते हैं जी जिम्मेदार पाकिस्तान है, कोई चीज हुई, लेकिन हम एक जिम्मेदार स्टेट के तौर पे उस वक्त तक चीजें ये नहीं कहते जब तक हमारे पास पूरी तरह से सबूत ना